बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। तो जी दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, ज़िल हज का महीना खत्म होने वाला है, जो कि इस कायनात की सबसे बड़ी कुर्बानी का महीना है। और जैसे ही ज़िल हज का महीना खत्म होगा तो हमारा नया इस्लामिक जो साल है उसका महीना शुरू होने वाला है, मुहर्रम का महीना। तो दोस्तों, मुहर्रम का महीना इस कायनात की सबसे बड़ी शहादत का महीना है। इस नए साल के महीने को ना तो हम सेलिब्रेट करते हैं और ना ही हम कर सकते हैं, क्योंकि इस महीने में इस कायनात के सबसे प्यारे इंसान हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आले औलाद ने अपने नाना के दीन को बचाने के लिए, अपने नाना के मजहब को बचाने के लिए जो जो कुर्बानियां दी, आप सबको इसका बखूबी अच्छे से अंदाजा है, अच्छे से पता होगा दोस्तों। तो दोस्तों, उन्हीं शहीदों में एक बहुत बड़ा नाम गाजी हजरत अब्बास का नाम है, जिनके बारे में इस वीडियो में आज हम वीडियो देखने वाले हैं, जो कि एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मुझे एक दोस्त ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं हजरत गाजी अब्बास की इस वीडियो पर रिएक्शन दूं। तो दोस्तों, आज ये वीडियो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, जो कि बहुत बहुत प्यारी वीडियो है दोस्तों, कि हमारे जो ईमान को ताजा कर दे, हमारे अंदर के सोए हुए इंसान को, हमारे अंदर का जो खत्म हुआ हुआ हमारे अंदर ईमान है उसको ताजा कर दे। तो दोस्तों, वीडियो देखिए, पूरी अंत तक मेरे साथ रहें। तो शुरू करते हैं ये वीडियो दोस्तों। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरे चैनल पे अगर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। पहली जंग थी उस यानी हजरत अब्बास की पहली जंग ये कैसे हो गई, ये भी आपको सुना था। सरकार मौलाए कायनात ने जब अपने पूरे खानदान के साथ जंग में शिरकत की तो सामने का लश्कर बड़ा कर्रो फर के साथ आए। तो सरकार ने फरमाया, अली का कौन बेटा जाएगा, अली का कौन बेटा जाएगा उनसे लड़ने के लिए? मैं चाहता हूं अकेले कोई जाए। अली का कौन बेटा जाएगा अकेले, कि मैं चाहता हूं अकेला जाए। तो इमाम हसन उठे, अब्बा मैं, बाबा मैं। हुजूर ने कहा, मेरी बात पर तूने तवज्जो नहीं दी बेटे। हसन, तूने मेरी बात पे तवज्जो नहीं दी। मैंने कहा अली का कौन बेटा जाएगा, ये नहीं कहा नबी का कौन बेटा जाएगा। तुम पैदा अली से हुए हो लेकिन हो औलादे मोहम्मद। हुजूर ने यही तो कहा ना कि मैं उनका उस्मा हूं, मैं उनका नसब हूं, मैं उनका असब हूं, और हसन और हुसैन मेरी बेटी के बेटे हैं, वो मेरे बेटे हैं। और कुरान ने भी उसको कह दिया, अब ना अना, हमारे महबूब के हमारे बेटे। तो कुरान जिन्हें नबी का बेटा कहे। अच्छा, कुरान ने नाम नहीं लिया, लेकिन हुजूर ने दोनों को साथ लेकर बता दिया कि बेटे तो यही दो हैं मेरे, बेटे तो यही दो हैं। तो कहा कि हसन मैंने नबी का बेटा नहीं कहा, मैंने अली का बेटा। तो तब हजरत अब्बास जो सिर्फ 12 साल के थे, खड़े हुए कहा, बाबा मैं जाऊंगा। और तूने कभी लड़ा तो नहीं है अब्बास, तू कैसे जाएगा? कहा मैं जाऊंगा, अली का बेटा हूं। बाबा, अगर खैबर की याद ना दिला दूं तो कभी माफ नहीं करना। कहा अब्बा जी मैं जाऊंगा। अब्बास 12 साल का और हजारों का लश्कर है सामने। अब्बा मैं जाऊंगा। कहा कि तूने कभी लड़ी नहीं है बेटे जंग। अच्छा, ये भी बताऊं आपको, ये जो अब्बास है ना, गाजी अब्बास, मौला अब्बास, आज एक नशिस्त थी कुछ बुजुर्गों के साथ में, तो मैंने बताया कि जिस सिलसिले से हम लोग वाबस्ता हैं, महाराजा मुताहरा का वो जहाँ ख़ानदान मोरिस आला बिलग्राम शरीफ, हिंदुस्तान में वही खानका है। और वहाँ के जो बुज़ुर्ग जो पहले तशरीफ़ लाए थे, मीर दावतुस्सुगरा बिलग्रामी रहमतुल्लाह अलैह, वो ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के खलीफा हैं, मुरीद हैं। उनकी खानका में अब भी हजरत अब्बास गाजी का अलम का असल टुकड़ा अभी भी मौजूद है। मुझे वहाँ के एक बुज़ुर्ग है, उन्होंने बताया, वहाँ ख़ानदान के एक बुज़ुर्ग है, उन्होंने बताया, मैंने उन्हीं से सुना कि गाजी अब्बास के अलम का टुकड़ा अब भी, और उस अलम की खुसूसियत अब भी ये है कि उस अलम, वो जब वो गाजी अब्बास पाक के अलम को निकाला जाता है तो उस वक्त तो बंदा जो मुराद मांगे, साल पूरा होने से पहले उसकी मुराद पूरी हो जाती है। यार, जिसके हाथ के अलम की बरकत का ये हाल है,
اس غازی عباس کی برکتوں کا حال ہے. تو غازی عباس کا ذکر ہو رہا ہے, جو مرادیں مانگنا ہے مانگ لیجئے. باب الحوائج کا ذکر ہو رہا ہے, قمر بنو ہاشم کا ذکر ہو رہا ہے. دل میں مرادیں لے کر کے سنے. غازی عباس کا ذکر ہے, غازی عباس رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ. تو عباس غازی 12 سال کے تھے. کہا آپ نے لڑا نہیں بیٹا, کیسے لڑو گے آپ؟ تو کہا نہیں ابا جی میں تو آپ کا بیٹا ہوں نا, تو میں خیبر کی یاد نہ دلا دوں تو آپ مجھے معاف نہ کرنا, منہ نہیں دکھاؤں گا آپ کو اگر یاد نہ دلا دوں. کہا پھر ٹھیک ہے, ادھر میں تجھے سجاتا ہوں. اپنا امامہ خود باندھا, تلوار دی ذوالفقار, اور پٹکا باندھا جعفر تیار کا. سوچے نا یہ علی اور اپنی تصویر کو گویا کہ سجا رہے ہیں, تو کیا مولائے کائنات کو گویا کہ اپنی جوانی کے ابتدائی دن یاد نہیں آ رہے ہوں گے؟ پر جیسے ہی عباس گھوڑے پر بیٹھ کے آگے بڑھے, مولا نے کہا پلٹ, ایک نظر دیکھ. تم پتہ نہیں دشمن تجھے واپس آنے بھی دیں گے, پلٹ میں تجھے ایک نظر دیکھ. مگر کیا کہتا ہے, ایک خاص بات, جو شہید ہوتا ہے نا اس کو غازی نہیں کہتے, اور جسے غازی کہتے اس کو شہید نہیں کہتے. لیکن انہیں بچپنے سے لوگ غازی کہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ جب یہ جا رہے تھے پورے وقار کے ساتھ, تو مولا علی نے کہا تھا غازی پلٹ, غازی پلٹ, میرے غازی پلٹ. اسی دن سے ان کو غازی کہا جانے لگا, اور آج بھی دنیا انہیں غازی کہہ رہی ہے, اور قیامت تک غازی کہتی رہے گی, کیونکہ نکلا ہے مولا علی کی زبان سے, میرے غازی پلٹ. تو آپ پلٹے کا ابا کیوں؟ اب بیٹے مجھے ڈر لگتا ہے تجھ پہ نظر نہ لگ جائے. میرے حسین بیٹے پہ. کہا بابا میرے اندر قدرت نے اتنی طاقت دی, میں تلوار نہ اٹھاؤں, ان کو دیکھ لوں نا تو یہ مر جائیں, دیکھنے پہ مر جائیں گے, یہ میری نظر سے مر سکتے ہیں. یہاں آ کر کے مجھ سے کسی نے کہا یار اتنا مبالغہ تو نہ کرو کہ نظر سے بھی کوئی مر سکتا ہے. میں نے کہا میرے عزیز تجھے بخاری کی وہ حدیث یاد نہ رہی کہ میرے آقا نے فرمایا جب بندہ نوافل کی کثرت کرتا ہے تو میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں, اس کی آنکھ بن جاتا ہوں, اس کی زبان بن جاتا ہوں. ارے اگر قہر کی نظر سے عبد القادر جیلانی دیکھ لے تو بندہ مر سکتا ہے, یہ تو دادا ہے عبد القادر جیلانی. اگر ان کی آنکھوں میں اتنی تاثیر ہے تو بات کیا ہے. ان کی پرتھوی راج کے لیے غریب نواز کہہ دے کہ میں نے پرتھوی راج کو زندہ گرفتار کروا دیا, بول دیا نا گرفتار کروا دیا, ہو گیا گرفتار, ہو گیا گرفتار. تو وہاں تو زبان کی بات ہے, آنکھ کی بات ہے. تو جی دوستو آپ نے یہ ویڈیو دیکھی, 12 سال کے حضرت غازی عباس جو تھے وہ کیسے ان کے ایمان کا واقعہ ہم نے اس ویڈیو میں سنا, کتنے وہ بہادر تھے اور کتنے وہ بالکل اپنے بابا جیسے تھے حضرت علی کی طرح, اور کتنی ان کے اندر ایمان کا جذبہ تھا, کتنا ان کے اندر شہادت کا جذبہ تھا, کتنا ان کے اندر کافروں کو مارنے کا جذبہ تھا, کہ جو اللہ کے لیے, اللہ کے دین کے لیے جو وہ تلوار اٹھاتے تھے اس تلوار میں کتنی طاقت آ جاتی تھی ان کے جذبے سے. تو دوستوں بہت پیاری ویڈیو تھی غازی حضرت عباس کی, جو حالانکہ وہ 12 سال کے تھے لیکن ان کا جذبہ ایمانی آپ دیکھیں کہ وہ کس طرح کہہ رہے ہیں کہ بابا میں ان کو خیبر نہ یاد کروا دوں تو آپ کا بیٹا نہیں. تو کتنی بڑی بات ہے اور کتنی پیاری بات ہے کہ ایک 12 سال کا بچہ وہ اس کے اندر اتنا جذبہ. تو ان کی تو ہم بات ہی نہیں کریں, یہ تو بہت ہی عظیم ہستی ہیں, بہت ہی عظیم ہستی ہیں, ہم تو ان کی جوتی کی خاک کے برابر بھی نہیں ہیں دوستو. تو دوستو اللہ تعالیٰ ان پر رحمتوں کی بارش نازل فرمائے, وہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, اور کربلا میں جتنے بھی شہداء کرام اس دنیا سے گئے اللہ تعالیٰ ان سب پر کروڑوں رحمتوں کی بارشیں فرمائے, کیونکہ آل نبی کی جو یہ شہادت ہے وہ اس کائنات کی سب سے بڑی شہادت ہے. تو دوستو آئی ہوپ آپ کو غازی عباس کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دو, میرے چینل کو سبسکرائب کر دو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے, تب تک کے لیے اللہ حافظ.